अस्सलाम वालेकुम, नज़र चौहान एक दफ़ा फिर आपके साथ जर्सी शोर से राब्ते में। आज मुझे बड़ा दुख हो रहा है, कुछ मैं डेवलपमेंट्स देख रहा था पाकिस्तान के बारे में। इमरान खान अभी भी वही इलेक्शन और ये फवाद चौधरी का मैं देख रहा था, उसने कहा जनाब कि कोई दोबारा रीविज़िट करें ये हमारी जो सी बैलेंस ऑफ पावर है और ये वो बकवासियात। मैं आपको बताऊं, पाकिस्तान का सिर्फ़ और सिर्फ एक ही मसला है, वो है हमारी नीयतों की ख़राबी, और इसका सिर्फ एक ही हल है। जल्लाद किस्म के लोग, इमाम ख़ुमैनी जैसे लोग, इमाम ख़ुमैनी जैसा इनकलाब। मैं आपको बताऊं, कभी मैं सोचता हूं कि काश पाकिस्तानी अफसर सब नज़र चौहान जैसे होते। जो पैशन मैंने शो किया, मैं स्टिल शो कर रहा हूं, जो एनर्जी, ऑनेस्टी, डेडिकेशन और कमिटमेंट टू द कॉज मैंने दिखाई है, it is very rare in civil bureaucracy, neither in the past nor present, and I doubt अगर फ्यूचर में भी हो। बहुत दुख होता है। मैं ये बिल्कुल अपनी तारीफ़ नहीं कर रहा, मैं भी अपनी स्टैंडर्ड लेड डाउन के मुताबिक सिर्फ 70% अपने आप को नंबर 100 में से देता हूँ, लेकिन ये लोग तो 10 से ही ऊपर नहीं गए एज़ टू इम्प्लीमेंटेशन ऑफ रूल ऑफ लॉ, पैट्रियाटिज़म फॉर पाकिस्तान। आज मैं आपको 3-4 केसेस बताऊंगा, आप बहुत हैरान होंगे। सबसे पहले मिर्ज़ा सुल्तान जो डीजी नैब पंजाब है, आपको ये जानकर हैरानगी होगी कि ये पास्को का इंस्पेक्टर फूड था मुजफ्फरगढ़ में। बेतहाशा करप्शन की FIA ने इसे पकड़ लिया। FIA में इतना घुस गया कि ना सिर्फ बरी हुआ, FIA में डेपुटेशन पर चला गया। वहाँ से भाई साहब डेपुटेशन पर नैब में आ गए, नैब में इंडक्ट हो गए, और DG नैब KPK, DG नैब सक्कर और अब DG नैब पंजाब। अरबों खरबों की पार्टी, सारे फैमिली, बरादरी, भाई सेट, ये है आपका पाकिस्तान। नंबर 2, एक कैरेक्टर अनवर शाह, बहुत हैरान होंगे, खानेवाल से, एक कांस्टेबल का बेटा, बहुत सादा सा बेकार आदमी, लॉ कर लेते हैं, जो पुलिस कनेक्शन की वजह से मुल्तान में एक गेस्ट हाउस बनाया, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, और देखते देखते उधर उस चकले पे अफसर बड़े आने शुरू हुए। एंटी करप्शन में डिप्टी डायरेक्टर लीगल भर्ती हो गया, ठीक है जी। वहाँ तरक्की करता करता डायरेक्टर लीगल क्या एंटी करप्शन आना था, हालांकि लीगल का बंदा है। डायरेक्टर एडमन मासूफ एंटी करप्शन पंजाब हैं आजकल। कमाल है वैसे इस मुल्क की। आप चकला चलाएं, तीसरी मिसाल अगेन चकले से, वो खातून आयशा मुमताज़ जिसने मेरे घर पर कब्ज़ा जमाया हुआ था, यकीन करें मेरे दिल में उनके लिए बिल्कुल किसी किस्म की नफ़रत या कुछ नहीं, मैंने दिल से माफ़ किया। लेकिन जो उन्होंने कानून के साथ खिलवाड़ की, पाकिस्तान की आने वाली नस्लों के साथ खिलवाड़ की, उसके लिए रियासत ज़िम्मेदार है, और पोस्टेरिटी अगर माफ़ कर देती है, रियासत माफ़ कर देती है तो ठीक है। मुझे पता लगा पिछले हफ्ते मासूफा नायब तहसीलदार PPSC से सिलेक्ट हो गई हैं। उधर हल्फनामे में ये नहीं कहा कि मेरे पे ना सिर्फ FIR कटी हुई है, बल्कि बाकायदा फ़र्द जुर्म आयद है, और कैंट सेक्शन 30 मजिस्ट्रेट के सामने ये मुकदमा चल रहा है। भला हो उस जज का, काशिफ साहब बहुत कोई नेक आदमी है, मेरा वकील भी बैठ गया, मेरा छोटा भाई जो उसमें मुद्दई है वो भी बैठ गया, लेकिन जज ने कहा कि नो नो नो, ये ऐसे ख़त्म नहीं हो सकता है, ये तो
دیکھنے پڑیں گے معاملات، آپ ججمنٹ دکھائیں۔ آخر میں نے انٹروین کیا، بھائی کو ریموو کیا، وکیل کو ریموو کیا، اب میں نے اپنا لائر ادھر نیا اپوائنٹ کیا ہے۔ میں یہ جنگ خون کے آخری قطرے تک لڑوں گا۔ میں یہ جنگ جب سے میں پیدا ہوا لڑ رہا ہوں، اور کوئی ایک جگہ نہیں لڑی۔ چین، روس، آذربائیجان، امریکہ میں میرے 7 وسل بلوئنگ کے کیسز پینڈنگ ہیں، 7۔ میرے سے رہا ہی نہیں جاتا۔ میں اپنے گرینڈ کڈس کو دیکھتا ہوں۔ میں اگلے دن چیف سیکریٹری جو نئے آئے ہیں اور جج کاشف صاحب کو جو درخواست دی، ان کو میں لکھ رہا تھا کہ کیا آپ اپنے بچوں کے بارے میں پریشان نہیں ہیں جنہوں نے ادھر آنکھیں کھولنی ہیں، ادھر گرو کرنا ہے؟ کیا ان کو آپ یہ فرسودہ سا بالکل گوبر قسم کا نظام دینا چاہتے ہیں، یا ان کو باہر منتقل کر دینا ہے؟ کچھ افسر بہت اچھے ہیں یہاں واشنگٹن میں، ایک عظمت خان ہیں بہت زبردست، وہ پاکستان کے ٹریڈ منسٹر ہیں۔ میں نے انہیں کئی دفعہ بیوروکریسی کے معاملے میں ان سے معاونت چاہی، جو بیسیکلی ان کا فیلڈ نہیں ہوتا تھا، لیکن پوسٹیریٹی کی خاطر ہی ہیلپڈ می آؤٹ۔ آئی ایم ویری تھینکفل ٹو ہیم۔ کاش یہ افسر نظر چوہان بنتے۔ ایک اور قصہ جو یہ میں آپ کو بتاؤں، مبلغ جھوٹے چوڑے چماٹ، میرا تو دل نہیں کرتا ویلاگ کرنے کو، قاسم شاہ وغیرہ۔ ایک نیا بندہ ثاقب اظہر لائے ہیں، وہ آج کل لاس اینجلس میں ہے، اور وہاں سے ورچوئل اکاؤنٹس کھولنے کا، ای کامرس کا وہ کر رہا ہے تبلیغ۔ اور امیزون نے آلریڈی 30,000 فراڈ کی بنا پر اکاؤنٹس کلوز کیے ہیں، اور ابھی 9 لاکھ مزید ہیں جو انڈر اسکروٹنی ہے۔ یہ بالکل وہی فراڈ ہے جو شعیب نے کیا تھا، جو BCCI نے کیا، جو عارف نقوی نے کیا، اور اب یہ لوگ کر رہے ہیں۔ پاکستان سے مجھے ایک رابعہ نامی عورت نے رابطہ کیا کہ اگر وہ مجھے اس میں بزنس دیں۔ میں نے کہا آپ شرم کریں، چھوڑ دیں یہ کام۔ میں کسی کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں ڈائریکٹ اکاؤنٹ کھول کے، ایکٹیو فزیکل پارٹیسپیشن، the things which I see before my eyes I can do. I can be your account holder also, but I cannot do this cheating. یہ قاسم شاہ، ثاقب اظہر، ان سے یوتھ بچ کر رہے۔ پاکستان میں فراڈ، تباہی، بدماشی، غنڈہ گردی، جہالت میں اتنی زیادہ آنے والے دنوں میں دیکھ رہا ہوں، مجھے دور دور تک کوئی خمینی یا نظر چوہان نظر نہیں آ رہا۔ عمران خان ہے جو آدھا کمپرومائز تھا، بلکہ آدھے سے زیادہ پچھلی حکومت میں، اور اب اگر آیا تو شاید 100% کمپرومائزڈ ہو۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اپنے مستقبل کے بارے میں سوچئے۔ آپ بالکل غرق ہو گئے ہیں۔ آپ میں سے ہر کوئی حتی الامکان کوشش کر رہا ہے پاکستان کو مزید جہنم بنانے کے لیے۔ خدا را سوچئے، آپ سب مر جائیں گے، تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ اللہ نے کہا۔